अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। खुशामदीद आपके अपने चैनल तहज्जुद मिरेकल पे। यहाँ आपको कुरान और हदीस की रोशनी में हिदायत, वज़ाइफ और रूहानी तरक्की के लिए कीमती बातें मिलेंगी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मुझ दुआओं में याद रख रहे होंगे मेरी फैमिली को। आप सब मेरी दुआओं में याद है। आज मैं आपके साथ एक ऐसी मिरेकल स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ जो मेरी रूह तक को झंझोड़ गई। एक ऐसी बहन की स्टोरी जिसका शौहर जेल में था, जिनकी आंखों में उम्मीद के बजाय आंसू था और दिल में सिर्फ एक ही दुआ थी, या अल्लाह मेरे शौहर वापस आ जाए। वो शौहर जिनके साथ उनकी जिंदगी के ख्वाब देखे थे, वो शौहर जो उनकी दुनिया का हिस्सा था, और जब वो चले गए तो हर दिन हर रात उनका दिल बस टूट ही रहा। आप सोच रहे हैं उनके दिल पर क्या गुजरी होगी, लेकिन मिरेकल वहाँ होता है जहाँ दिल का यकीन होता है। और आज की स्टोरी ऐसी यकीन की स्टोरी है, एक ऐसी सिस्टर की स्टोरी जिन्होंने कभी हिम्मत नहीं हारी, जिन्होंने अल्लाह पर भरोसा रखा और सीक्रेट और स्पेशल वजीफ़ा से अपने शौहर को वापस पाए। मैं आपको बताऊंगी कि उन्होंने कौन सा वजीफ़ा किया, किस तरह उन्होंने रो रो कर अल्लाह ताला से दुआ की और किस तरह अल्लाह ने उनकी फरियाद सुन ली। ये मिरेकल स्टोरी आपकी आंखों में आंसू ले आएगी, दिल को हिला देगी और आपको सिखाएगी कि अल्लाह पर पूरा यकीन कैसे रखा जाए। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि ये मिरेकल स्टोरी सिर्फ एक स्टोरी नहीं, ये अल्लाह की करम की निशानी है और आपके दिल को ज़रूर बदल के रख देगी इंशाल्लाह। ये मेरी मिरेकल स्टोरी है अलीना सिस्टर, जो मैं आपको आज सुनाने आई हूँ। ये सब कुछ मेरे साथ अचानक हुआ, जिसका मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मेरी ज़िंदगी एक नॉर्मल लड़की की तरह चल रही थी। मैं जिसको चाहती थी, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी शादी उनसे हो गई थी। शादी के बाद बहुत खुश थी। मेरे शौहर मेरे लिए सब कुछ थे। उनके साथ मेरी दुनिया मुकम्मल थी। हम दोनों के बहुत सारे ख्वाब थे, प्लान्स थे। हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लम्हे भी आए और आगे बढ़ते रहे, और एक दिन अपने घर के लिए कुछ बनाएंगे, ये सोच हमारी थी। मेरे शौहर अच्छी रोज़गार के लिए सऊदी अरेबिया जाना चाहते थे और वो चले भी गए और वहाँ बहुत अच्छे सेटल हो गए माशाल्लाह। वहाँ अपने कारोबार शुरू किया जो कि बहुत अच्छा चलने लगा। लेकिन एक दिन सब कुछ बदल गया। शौहर के बाहर जाने के कुछ दिन के बाद मुझे फ़ोन आया। फ़ोन पर ऐसी खबर मिली कि मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन हिल गई। कहा गया कि मेरे शौहर को एक केस में गिरफ्तार कर लिया गया है। मैं शॉक हो गई। बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है। मेरे शौहर पर एक झूठा इल्ज़ाम लगाया गया था, जो ना उन्होंने किया था ना कभी सोचा था। मेरी दुनिया जैसी रुक गई थी। दिल बहुत रोया, आंखों से आंसू बहने लगे और दिल में एक ही सवाल था कि अब मैं क्या करूं। वकील के पास गई, बात की, लेकिन सब यही कहते थे कि ये केस बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, जल्द हल नहीं होगा और कुछ भी नहीं हो सकता। मैं रात को रोती थी, दिन को रोती थी और सोचती थी कि मेरे अल्लाह मुझसे नाराज़ है। मेरे सजदे में गिर कर मैंने दुआ मांगती रही। मेरे दिल में यकीन नहीं था कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। कुछ लोग कह रहे थे कि ये मामला बहुत लंबा चलेगा, सालों लगेंगे और शायद वो कभी वापस ना आ सके। एक दिन मैं यूट्यूब पर स्क्रॉल कर रही थी तो एक वीडियो नज़र आई। वीडियो का टाइटल था मिरेकल स्टोरी बाय अलीना सिस्टर, ज़िंदगी बदलने वाला वजीफ़ा। मैंने उस वीडियो को खोला और जैसे जैसे वीडियो सुनती गई मेरे आंखों में आंसू आते गए, लेकिन इस बार ये आंसू उम्मीद के थे। अलीना सिस्टर, आपकी बातें मेरे दिल को छू गई। आपकी वो बातें, अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखो, वो नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। सिर्फ सब्र करो, दुआ करो और अपने दिल में शक न आने दो। आपने वीडियो में बताया था कि जो मुश्किल में हो वो एक ख़ास वजीफ़ा पढ़ ले, दिल से पढ़े और एकदम स्टोन पास रखे और अल्लाह से ऐसे मांगे जैसे एक बच्चा अपनी माँ से मांगता है। उसी दिन मैंने आपको व्हाट्सएप पर मैसेज किया। आपने मेरी पूरी बात सुनी और मैंने आपको सारी चीज़ें भेज दी। दिल बहुत डर रहा था कि पता नहीं जवाब देंगी या नहीं, लेकिन कुछ ही दिन के बाद आपका रिप्लाई आया, सिस्टर परेशान ना हो, अल्लाह सब देख रहा है। आप ये वजीफ़ा पढ़ो और दम स्टोन को हमेशा अपने पास रखो। अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखो, मिरेकल तुम्हारे ज़िंदगी में होगा। उस दिन मैंने सोचा कि अब मैं किसी इंसान पर नहीं, सिर्फ अल्लाह पर भरोसा रखूंगी। मैंने वजीफ़ा शुरू कर दिया और दिन रात दुआ करने लगी। हर बार दिल में हार मानने लगता। क्या आपके बाल झड़ रहे हैं, रूखे, बेजान और पतले हो गए, कोई भी तेल असर नहीं कर रहा? तो आपकी प्रॉब्लम का सलूशन है मिरेकल हेयर ऑयल, एक बेहतरीन नुस्खा जो बालों को मजबूत करे,
गिरते बालों को रोके और जड़ों से मजबूत करे। मिरेकल हेयर ऑयल के फायदे: जड़ों को मजबूत बनाए, बालों को घना, मुलायम और चमकदार बनाए। रोजाना सिर्फ चंद बूंदे मिलाएं और फर्क खुद ब खुद महसूस करें। ऑर्डर देने के लिए अभी राब्ता करें +919546078833। मिरेकल हेयर ऑयल, बालों की खूबसूरती का राज। तो आपकी आवाज़ दिल में गूंजती, यकीन रखो मिरेकल होगा। मेरे आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे, लेकिन इस बार आंसू कमज़ोरी के नहीं, अल्लाह से उम्मीद के थे। मुझे लगा जैसे अल्लाह ने मेरी बात सुन ली है, और ये था मेरे पहले कदम अपनी मिरेकल की तरफ। अलीना सिस्टर, मेरी ये मिरेकल स्टोरी आपकी वजह से है। आप ना होती तो शायद मैं कभी अपने शौहर को वापस ना पा सकती। मैंने आपका यूट्यूब वीडियो देखने के बाद जो जज्बा और हौसला पाया वो अल्फाज में बयान नहीं कर सकती। जब मैंने आपकी वीडियो देखी तो पहली बार दिल में एक अजीब सी रोशनी महसूस हुई। आपकी बातें बहुत सिंपल थी लेकिन दिल को छू जाने वाली थी। आपने कहा था कि कोई मुश्किल हो, अल्लाह की ज़ात पे कभी मायूस ना होना, क्योंकि वो सबसे बड़ा मददगार है। आपने बताया था कि ये सीक्रेट वज़ाइफ ज़िंदगी बदल सकता है और दम स्टोन के ज़रिए रूहानी ताकत आती है, बस यकीन और सब्र के साथ रहना ज़रूरी है। आपने साथ में ये भी कहा कि दुआ मांगते वक्त सिर्फ अल्लाह ताला से मांगो, किसी और पर भरोसा मत रखो और अपने दिल में कभी शक ना लाना। आपने कहा था कि मिरेकल वहाँ होता है जहाँ सब्र होता है और अल्लाह पर भरोसा यकीन होता है। आपके अल्फाज मेरे लिए रोशनी बन गए। मैंने वही दिन से वजीफ़ा शुरू कर दिया और दम स्टोन हर वक्त अपने पास रखा। आपने बताया था कि दम स्टोन को साफ रखना और उस पे सीक्रेट वज़ाइफ पढ़कर फूंक देना, क्योंकि अल्लाह की मदद के लिए एक ज़रिया बनता है। शुरू के दिनों में मेरा दिल बार बार मान लेता था। शैतान वसवसे डालते थे कि कुछ नहीं बदलेगा, सब कुछ वैसा ही का वैसा रहेगा। लेकिन हर बार जब दिल घबराता, मैं आपकी वीडियो दोबारा सुन लेती। आपकी आवाज़ मेरे दिल को गूंजती रहती। अल्लाह की रहमत से कभी मायूस ना होना, वो तुम्हारी दुआ ज़रूर कबूल करेगा। बस तुम सब्र करो और वजीफ़ा पर यकीन रखो। दिन रात को मैं बहुत रोई। दिल में बस एक ही दुआ थी कि अल्लाह मेरे शौहर को वापस भेज दे। मैं रो रो कर अल्लाह से कहा, या अल्लाह, मुझे मेरा प्यार वापस दे दे, मेरे सब्र का फल दे दे, मुझे इस आजमाइश से निकाल दे। अलीना सिस्टर, वो रात मेरे लिए बहुत ख़ास थी। मुझे लगा जैसे मेरे दिल पर एक बोझ हट गया हो। मैंने अपने रब की मदद को अपने करीब महसूस किया। ऐसा लग रहा था जैसे वो कह रहा हो, सब्र कर, मिरेकल आने वाला है। आपके बताए हुए सीक्रेट वज़ाइफ की बरकत से और दम स्टोन के असर से मेरे दिल में एक अजीब सा सुकून आने लगा। अब मैं हर दिन सुबह रात उठकर वजीफ़ा पढ़ती, दम स्टोन पर दम करती और अल्लाह से दुआ करती कि मेरे शौहर को रिहाई मिले और वो जल्द से जल्द मेरे पास आ जाएं। ये सब करना मेरे लिए आसान नहीं था, क्योंकि लोग बातें कर रहे थे, कहते थे कुछ नहीं होगा, तुम फजूल उम्मीद लगा रही हो। लेकिन मैंने आपकी बात दिल में बिठा ली थी। यकीन ना हारो, मिरेकल वहाँ होता है जहाँ अल्लाह की कुदरत पर भरोसा होता है। यही यकीन मेरे सहारा बन गए। हर दिन दुआ करती और वजीफ़ा करती और दिन इसी में गुजर जाता और दिल से एक ही सदा आती, या अल्लाह मेरी मदद कर और मेरी दुआ सुन ले। अलीना सिस्टर, आपकी ये बातें मेरे दिल का ईमान बन गई और मेरी मिरेकल स्टोरी का सबसे बड़ा सहारा भी। अलीना सिस्टर, आपको मेरी मिरेकल स्टोरी बताते हुए दिल भर आता है। जब इंसान की ज़िंदगी में अंधेरा होता है तो रोशनी की एक किरण मिल जाने सबसे बड़ा गिफ्ट होता है, और वही रोशनी मेरे लिए आप थी। आपके दिए हुए अल्फाज, आपकी दुआएं, आपके बताए वजीफ़ा और सबसे बड़ा कि अल्लाह पर ईमान रखने का हौसला। जब मैंने आपका दिया हुआ वजीफ़ा शुरू किया तो ऑनेस्टली कहूँ तो दिल बहुत कमज़ोर था। हर रात रोते रोते सोना, दिन में बस दुआएं करना और बार बार ये सोचना कि क्या वाकई मिरेकल होगा या नहीं। स्टोन्स और इंसानों का ताल्लुक सदियों से चला आ रहा है। ये बेशकीमती अल्लाह की बनाई ऐसी नायाब शय है जिसमें अल्लाह ने कुछ असरात रखे हैं जो हमारी जिंदगी पर असरअंदाज होते हैं। इनका जिक्र कुरान पाक में भी आया है, जैसे कुरान पाक की सूरह रहमान की आयत नंबर 22 में है, इन दोनों समंदरों से मोती और मरजान निकलता है। सूरह रहमान की आयत 58 में अल्लाह ताला ने फरमाया है, गोया वो लाल और मरजान मोती है और तुम अपने रब की कौन कौन सी रहमत को छुटलाओगे। और सूरह वाकिया आयत नंबर 23, जैसे छुपे रखे हुए मोती।
لیکن آپ نے بار بار مجھے واٹس ایپ پر یہ کہا، سسٹر کبھی شک نہ لانا، آپ کا میریکل بہت قریب ہے، اللہ پر فل یقین رکھو اور وظیفہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لو۔ یہ الفاظ مجھے ہر دن نئی امید دیتا۔ میں نے وظیفے کو اپنا بیسٹ فرینڈ بنا لیا تھا۔ جب دل اداس ہوتا، جب مایوسی چھا جاتی، جب کوئی خبر نہیں آتی تو میں دل ہی دل سیکرٹ وظائف آپ کا بتایا ہوا میں طریقے سے پڑھتی رہی، اور دل میں بس ایک ہی دعا ہوتی، یا اللہ تو ہی راستہ بنانے والا ہے، میرا میریکل بھی تو ہی کرے گا۔ علینا سسٹر، ایک دن میری زندگی کا وہ لمحہ آیا جو میں آج بھی یاد کرتی ہوں تو آنکھیں بھر آتی ہے۔ میں نے جیسے ہی وظیفہ ختم کیا، دل میں ایک عجیب سا سکون آیا۔ میں نے موبائل دیکھا تو میرے شوہر کے نمبر سے ایک کال آ رہی تھی۔ میری سانسیں رک گئی، دل زور زور دھڑکنے لگا۔ میں نے کال اٹینڈ کی اور جب ان کی آواز سنی تو الفاظ ختم ہو گئے۔ وہ کہہ رہے تھے، میں واپس آ رہا ہوں، میری رہائی ہو گئی ہے۔ میرے آنکھوں میں آنسو تھامنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا، سجدے میں گر گئی اور بار بار یہ کہتی رہی، یا اللہ تیرا شکر ہے تو میری دعا سن لی۔ علینا سسٹر، میں نے آپ کو واٹس ایپ پر میسج کیا تھا، میں نے لکھا تھا میرا میریکل سٹوری آپ کو میں دے رہی ہوں، وہ واپس آ رہے ہیں۔ آپ نے رپلائی کیا، الحمدللہ سسٹر، یہ سب اللہ کی مدد تھی، میں تو صرف ایک ذریعہ تھی۔ سیکرٹ وظائف اور میریکل پورٹلی کا کمال ہے اور اللہ پر یقین رکھنے کا نتیجہ ہے۔ آپ نے مجھے یاد دلایا کہ میریکل سٹوری صرف اللہ کی طرف سے ہوتا ہے اور ہم صرف دعا کرتے ہیں، اور وظیفہ وہ راستہ ہے جو دل کو اللہ کے قریب لے جاتا ہے۔ آپ نے کہا تھا میریکل وہاں ہوتا ہے جہاں صبر ہوتا ہے، جہاں دل کا یقین مضبوط ہوتا ہے اور جہاں انسان کی رحمت سے امید نہ توڑے۔ علینا سسٹر، میں نے یہ سیکھا کہ صرف زبان سے دعا مانگنا کافی نہیں ہوتا، دل سے مانگنا ضروری ہوتا ہے۔ اللہ کو ہماری آنکھوں کے آنسو، ہمارے دل کی تڑپ اور ہمارا سچا یقین کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب ہم دل سے دعا کرتے ہیں اور عبادت کو اپنی لائف کا حصہ بناتے ہیں تو راستہ خود پہ خود بن جاتا ہے۔ آپ کے بتائے ہوئے وظیفے نے میری زندگی بدل دی۔ سیکرٹ وظائف پڑھتے ہوئے جو سکون ملا تھا وہ کسی بھی دوا یا ڈاکٹر کی دی ہوئی دوا سے زیادہ پاورفل تھا۔ دم سٹون کو ہاتھ میں پکڑ کر جب دعا کرتی تھی تو ایسا لگتا تھا جیسے انویزیبل پاور ہو میری دعا کو اوپر لے جا رہا ہے۔ اور جب میں میریکل ہو گیا میرے ساتھ تو میرے دل میں بس ایک ہی بات تھی، یہ سب اللہ کی مدد سے ہوا ہے اور اس راستے کی روشنی آپ نے دی۔ علینا سسٹر، میں نے آپ کی باتیں ہمیشہ دل میں بٹھا لی۔ زندگی کے ہر پرابلم کا حل اللہ کے پاس ہے اور اس تک پہنچنے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے وظیفہ ہے۔ سیکرٹ وظائف ایسی کنجی ہے جو ہر بند دروازے کھول سکتی ہے، بس ہمیں پیشنس رکھنا پڑے گا اور فیتھ رکھنا ہے اور یقین رکھنا ہے کہ میریکل ضرور ہوگا۔ یہ میری میریکل سٹوری کا وہ حصہ تھا جس نے میری زندگی کی ساری راتوں کو روشن کر دیا اور مجھے میری محبت واپس دے دی۔ علینا سسٹر، میری میریکل سٹوری یہاں ختم نہیں ہوئی، بلکہ یہ تو ایک نئی زندگی کی شروعات تھی۔ جب وہ واپس آئے تو میری زندگی ایک نئی امید جگی۔ میری دعا کا اثر، ہر آنسو کا رنگ اور آپ کے دیے گئے وظیفے کی طاقت نے سب کچھ بدل دیا۔ میں جب ان سے ملی تو دل کی دھڑکنیں بہت تیز تھی۔ وہ لمحہ جب میں نے ان کے آنکھوں میں دیکھا تو لگا کہ دنیا کی ہر خوشی میرے سامنے ہے۔ ہم دونوں رو رہے تھے اور دل سے ایک ہی بات نکل رہی تھی، یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں دوبارہ ملا دیا۔ علینا سسٹر، جب آپ نے کہا تھا کہ میریکل وہاں ہوتا ہے جہاں دل میں یقین ہوتا ہے تو میں نے اس کا مطلب سمجھا۔ علینا سسٹر، اللہ پر یقین رکھنا اور ان کے راستے پر چلنا اور اللہ کی عبادت کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا، یہ سب کچھ ہی جو میرے لیے میریکل کو مکمل کیا۔ میں نے اپنے شوہر کو ساری بات بتائی کہ کس طرح آپ کے بتائے ہوئے وظیفہ اور دم سٹون نے میرا حوصلہ بڑھایا۔ وہ حیران ہو گئے اور ان کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ انہوں نے کہا، اگر تمہیں اتنا صبر نہیں کیا ہوتا تو شاید ہم دوبارہ نہیں مل پاتے۔ یہ سن کر مجھے لگا کہ واقعی میریکل کا مطلب ہوتا ہے اللہ کی مدد اور دل کا پورا یقین۔ علینا سسٹر، آپ کی بات میرے دل میں نقش کر گئی جب آپ نے کہا تھا، جب تم اللہ سے مانگتی ہو تو پورا دل سے مانگو، آدھا دل سے یا آدھا یقین سے نہیں۔ یہی بات میری میریکل سٹوری کا اصل سبق تھی۔ میں نے ہر رات دعا کی، ہر وقت دل میں اللہ کا نام رکھا اور وظیفے کو کبھی نہیں چھوڑا۔ میں چاہتی ہوں کہ جو بھی میری میریکل سٹوری سنے وہ سمجھے کہ اللہ سب کچھ کر سکتا ہے، بس دل سے مانگنا آنا چاہیے اور 100% اللہ پہ فیتھ ہونا چاہیے۔
میرے شوہر کے واپس آنے کے بعد ہماری زندگی میں بہت سی تبدیلیاں آئی. ہم نے ایک نئی زندگی کی شروعات کی. علینا سسٹر، میں اپنے شوہر کو بھی آپ کی ویڈیو دکھاتی ہوں اور وہ حیران ہو گئے ہیں کہ اللہ کے راستے کتنے سمپل ہوتے ہیں اور ہم دنیاوی چیزوں میں الجھ کر رہ جاتے ہیں اور ایسے راستوں کو اپناتے ہیں جو ہمارے لیے بالکل صحیح نہیں ہوتا. آپ نے جو دم سٹون بھیجا تھا وہ آج بھی میرے پاس ہے. میں نے اسے اپنے بیڈ کے پاس رکھا ہوا ہے اور دل ہی دل دعا کرتی ہوں کہ اللہ ہر کسی کے دل کی دعا سن لے جس طرح میری سنی. میری میریکل سٹوری سن کے جو بھی سوچتا ہے کہ یہ صرف ایک کوئنسیڈنس تھا تو میں ان کو کہہ دیتی ہوں یہ کوئنسیڈنس نہیں تھا، یہ میریکل تھا، یہ اللہ کا کرم تھا اور اس کا راستہ مختصر وظیفے سے ہو کر گزرتا ہے. آپ نے مجھے جو وظیفہ بتایا تھا وہ میرے دل کا حصہ بن گیا ہے. اب ہر بار جب میں دعا کرتی ہوں، یہ جب کسی مشکل میں ہوتی ہوں تو بس وظیفہ پڑھتی ہوں اور دل کو سکون آ جاتا ہے. علینا سسٹر، آپ کی دعا، آپ کا بتایا ہوا کلمات اور اللہ پر یقین رکھنے کا سبق میری زندگی کی سب سے بڑی لرننگ ہے. میری میریکل سٹوری ایک سمپل لڑکی کی سٹوری ہے جس کے دل میں صرف اللہ کا نام تھا اور ایک خواب تھا کہ اس کے شوہر واپس آ جائے. یہ میریکل پاسبل ہو تو خدا سے مانگنا. یہ دل سے کہتی ہوں کہ جو بھی میریکل چاہتا ہے وہ یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دے اور اللہ سے پورے دل سے دعا کرے. میریکل اس کے ساتھ بھی ہوتا ہے جو بس صبر کے ساتھ رہتا ہے اور اپنا فیتھ سٹرونگ رکھتا ہے اور کبھی بھی ہمت نہیں ہارتا ہے. علینا سسٹر، میں ایک آخری بات کہنا چاہتی ہوں کہ میری میریکل سٹوری اللہ کی قدرت کی ایک جھلک تھی اور آپ کا دیا ہوا راستہ ہی میریکل تک پہنچانے کا سب سے بڑا مدد تھا. آپ کی دعا اور آپ کے وظیفے اور اللہ پر میرا یقین میری سب سے بڑی اسٹرینتھ بنی اور میں ہمیشہ دعا کرتی ہوں کہ آپ کو اور آپ کے اس علم کو سلامت رکھے تاکہ اور لوگ بھی میریکل حاصل کر سکے. بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ جی آپ کو سلامت رکھے، آپ کے شوہر کو سلامت رکھے. تو یہ تھی میریکل سٹوری، بہت ہی پیاری. اور دیکھیے کوئی بھی میں نے ان کو چیزیں نہیں بتائی، سمپل سا میں نے وظیفہ بتایا تھا جو میں آپ لوگوں کو بھی بتا سکتی ہوں. اور یہ اسٹون کے ساتھ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو چیز بنائی ہے ہمارے لیے وہ قدرتی پاور رکھتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے اس میں شفا بخشی ہے. تو جو بھی افورڈ کر سکتے ہیں، جو بھی لینا چاہتے ہیں وہ ہمیں واٹس ایپ کر دیں تاکہ ہم آپ کے نام سے اسٹون بتا سکیں. چلیے جی، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. میں ملوں گی آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ. اور ایک چیز میں اور آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ اسٹون افورڈ نہیں کر سکتے تو آپ کے ساتھ میریکل نہیں ہو سکتا. وظیفہ ایک ایسا چیز ہے، ایک ایسا ہتھیار ہے، قرآن ایک ایسا ہتھیار ہے جو ہر چیز امپاسبل کو پاسبل کر دیتا ہے. اسٹون میں اس لیے دیتی ہوں تاکہ کام جلدی ہو جائے، آسانی آ جائے. دیٹس اٹ. چلیے جی، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. میں ملوں گی آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.